जी दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द न्यू वीडियो ऑफ केक लाइब्रेरी। मैं हूँ आपका होस्ट समाज भट्ट और आज मैं हाजिर हुआ हूँ आपके पास फ्यूचर पेयरिंग लेकर। फ्यूचर पेयरिंग कौन से बर्ड्स की चीज़ें हैं लव बर्ड में और किस तरह से कम पेयर्स लगाकर हमें ज़्यादा मुनाफा हो सकता है। ये वीडियो आज का मेरा ख़ास तौर पर उन दोस्त हजरात के लिए जो लोग लव बर्ड की फील्ड में आए हैं, न्यू फेंसियर्स हैं या आना चाह रही हैं और वो कम बजट में ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं। अब वैसे अल्बाइनो और क्रिमिनो बहुत बुरी हालत में चले गए हैं। वेल इतनी भी बुरी हालत में नहीं। अब वैसे वो लोग 2-3 साल से मेरी तरह से हैं इस फील्ड में और अगर उनके पास अल्बाइनो के 10-20 पेयर पड़े हैं तो वो 10-20 पेयर को अगर एक पेयर 1000 रुपये में सेल हो रहा है तो आराम से सेल करके वो 20-25 हज़ार में ये पेयरिंग कर सकते हैं। विदाउट एनी फर्दर मैं आपको बगैर किसी इंतज़ार के बता देता हूँ कि ये पेयरिंग है। आप पेल फेलो का मेल लें और एक्वा की फ़ीमेल लें या एक्वा का मेल लें और पेल फेलो का कोई भी फ़ीमेल ले लें और लेकिन साइज़ अच्छा हो, पेडिग्री अच्छी हो, अच्छे ब्रीडर से लें, ऑनलाइन बाय करें। ख़ास तौर पर सीधी सी बात है, ये आपको ऑलमोस्ट कॉस्ट पड़ेगा 25 से 30 हज़ार में, ठीक है। और ये एक पेयर ज़्यादा नहीं लगाना, एक ही पेयर लगाना है और इसका पहला क्लच ही आपको आपके पैसे पूरे कर देगा। पट्टा आराम से 12-15 हज़ार का सेल हो सकता है इसका एक पट्टा और पहला क्लच ही आपके पैसे पूरे कर देगा। अब मामला ये है कि इतने पैसे कहाँ से हैं। अक्सर लोगों के पास इतनी इन्वेस्टमेंट तो होनी चाहिए बिज़नेस के लिए और शौक़ पूरा करने के लिए, वो कि इजीली अवेलेबल हो सकती हैं। और आपने कोई बल्क में पेड़ नहीं लगाने। हमेशा बल्क में पेड़ लगाएंगे तो आपको जैसे लोगों ने बहुत सारे क्रिमिनो के किनो लगाए, अल्बाइनोज लगाए, हाँ पैसा भी कमाया लेकिन बल्क में लगाया और उन्हें मैनेज करना मुश्किल है। उनका दाना पानी शौक फूड मैनेज करना मुश्किल होता है। जबकि आप 1-2 पेयर लगाएंगे तो आप अच्छे खासे पैसे भी अर्न कर लेंगे और दाना पानी भी आपको नॉर्मल कॉस्ट पड़ेगा बल्कि ना होने के बराबर और हज़ारों में इनकम भी हो सकती है। एक्वा पेल फलों से भी ऊपर है तो आप पेल फलो प्लाइन ले लें और या पेल फलो सिंपल ले लें और एक्वा ले लें। बेटर है कि आप एक्वा लें और पेल फलो प्लाइन लें। और मैं साथ साथ आपको बताता हूँ कि एक्वा का कोई स्प्लिट नहीं होता जबकि पेल फलो प्लाइन पेल फलो के स्प्लिट होते हैं। आपने स्प्लिट नहीं लेने, आप विजुअल लें, इतनी कॉस्ट नहीं है, कॉस्ट गिर चुकी है और आप इजीली इस हॉबी में आ सकते हैं। दिस इज़ द राइट टाइम टू बाय, ठीक है। जो लोग 2-2 5-5 लाख के एक्वा खरीदते थे या पेल फलो प्लाइन खरीदते थे, अब वो बात नहीं है। अब पेल फलो प्लाइन आपको आराम से 15 हज़ार में मिल सकता है। और एक और मैं मैसेज देना चाहूँगा कि इस वक्त सब कोई तकरीबन पता जो इस फील्ड से मुंसलिक हैं या इंटरनेट देखते हैं उन्हें पता कि एक भाई साहब हैं मौलवी साहब, वो इस बरीक पे उन्होंने परिंदे उड़ाए 250 लवबर्ड और वो देख कर मुझे इंतहाई दुख हुआ कि ये बहुत ही गलत उनका डिसीजन था। अपनी तरफ से उन्होंने परिंदों को आज़ाद किया तो भाई ये परिंदा कैप्टिविटी में ब्रीड करता है, कैप्टिविटी में ही मर जाता है हमारे पास। उसकी रीज़न ये है कि हम इसे आज़ाद नहीं छोड़ सकते। ये इस खित्ते का परिंदा नहीं है, ये घने जंगलात में अफ्रीका में रहने वाला परिंदा, ऑस्ट्रेलिया में रहने वाला परिंदा, मलेशिया में घने जंगलात में रहने वाला परिंदा, ये वहीं पर सर्वाइव कर पाता है। हमारे यहाँ का जो क्लाइमेट है, इस क्लाइमेट में ये पहली बार का सर्वाइव नहीं कर पाएगा, टेम्परेचर से ही मर जाएगा, इसको दाना पानी नहीं मिलेगा। दूसरी बात वो तो बहुत बात की बात है, ये परिंदे को जैसे ही हम गलती से मतलब अक्सर लोगों के उड़ जाते हैं तो हमने देखा होगा कि मार्केट में भी अगर कोई परिंदा उड़ गया या इस तरह घर में से उड़ गया तो फ़ौरन से पहले उसके पीछे कौवे और चीलें लग सकते हैं और जिंदा नोच के खा सकते हैं उनको। तो ये बहुत ही दुख की बात है और मुझे इंतहाई दुख हुआ। और वैसे आपने नहीं रखने, आपसे नहीं दाना पानी हो रहा, किसी शौकीन
نئے شوقین کو یا پرانے شوقین کو ویسے ہی گفٹ کر دیں اڑانے کے بغیر، وہ دانہ پانی مینیج کر لیں، جو شوق کرنا چاہتا ہو اس کو دے دیں گفٹ، لوگوں کو گفٹ کر دیں ملٹیپل پیپلس کو، تاکہ لوگ اپنے شوق کو بھی پورا کر لیں اور پرندہ بھی زندگی کی طرف رہتا۔ وہ یقین جانیں کہ نہ وہاں پہ باغ میں چھوڑیاں اس بھائی نے، اور نہ وہاں پہ دانے پانی کا انتظام ہے، نہ گرمی سردی سے بچنے کا انتظام، اور یقیناً وہ گھنٹے کے اندر سارے پرندے مارے گئے ہوں گے، کیونکہ چیلیں اور کوے اتنے زیادہ ہیں خاص طور پہ ہمارے کلائمیٹ میں، کہ پاکستان میں، لاہور میں، کراچی میں، کہ یہ جیسے اس طرح کا پرندہ لو برڈ ہو یا بجریگر ہو یا سن کنور ہو، یہ اوپن چھوڑا جاتا ہے تو اس کو یہ بڑے والے پرندے نوچ کے کھا جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ پرندے یہاں پہ ہونے کے باوجود کھلے کلائمیٹ میں نظر نہیں آتے، اور دوسرے کہ ان کی ویلیو بھی ہے۔ اگر آپ لو برڈ کی ویلیو نہیں کو بھیجیں، اگر جب ویلیو کی کو آپ کو آپ نے خوب رکھے ہوئے تھے کیچ کر کے، اور اب جب ان سے کچھ نہیں مل رہا تو آپ نے آزادی کے نام پہ ان کو موت کے حوالے کر دیا، انتہائی دکھ کی بات ہے، میرا انتہا کا دل دکھا یہ دیکھ کر۔ اور پیغام میرا یہی ہے سب دوستوں سے، سب ناظرین حاضرین سے، کہ آپ لوگ یہ پیغام کو آگے بھی پھیلائیں اور عام کریں کہ اس پرندے کو اسی طرح سے رکھیں۔ اگر کھریا ہو، مینا ہو، آپ نے آزاد کرنی ہے تو وہ مل جاتی یا شوق پہ آپ اس کو آزاد کریں، تاکہ آپ کو خواب کی نیت چاہیے، خواب کی نیت آپ کی تو اس کو لے کے آزاد کریں، تاکہ وہ پرندہ یہاں پر سروائیو کر سکتا ہے۔ وہ کسی بڑے پرندے کے ہاتھ نہیں آتا، یہ چڑیا، مینا وغیرہ یہ سروائیو کر سکتے ہیں، لیکن جو لو برڈ ہے یا بجریگر ہے، یہ یہاں پہ اس طرح سے کھلی فضا میں سروائیو نہیں کر پاتے اور یہ مارے جاتے ہیں، اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ بجائے اس کے کہ آپ اسے گھر رکھیں یا کسی کو گفٹ کر دیں، وہی کہ آپ کے پاس نہیں پال رہا تو آپ نے اس کو موت کے حوالے کر دیا، تو یہ تو بہت ہی دکھ والی بات ہے، اور مجھے شدید غم و غصہ کا اظہار میں کر نہیں سکتا الفاظ میں بیان، جتنا مجھے اس پہ غم و غصہ آیا۔ بہرحال اللہ پاک ہدایت دے سب کو، ہو سکتا ہے ان بھائی کو اس چیز کی اویئرنیس نہ ہو، لیکن میں یہ مان نہیں سکتا کہ اویئرنیس نہ ہو، کیونکہ وہ اتنے سال سے وہی 250 برڈ لے کے پال کو رہے تھے، بھیج بھی رہے تھے، تو انہیں اویئرنیس تو ہوگی کہ اس پرندے کو بڑا پرندہ کھا جاتا ہے۔ باقی فائدہ نہیں ہو رہا تو میں دانہ نہیں دے سکتا تو میں آزاد کر دوں گا۔ ایک ویڈیو کے پیچھے انہوں نے یہ کر دیا، اب ویڈیو کا وائرل ہو گیا، بھائی آپ نے اپنے 250 کی جگہ 2.5 لاکھ کما لیا اگر اس ویڈیو سے، تو اس کا ان پرندوں کو کیا پتہ، وہ پرندے کو مارے گئے نا، تو اس لیے ایک جان بہت قیمتی ہوتی ہے۔ ہمارے شہر میں اگر کوئی پرندہ بیمار بھی ہو سکتا ہے نا، لو برڈ ہو، بجریگر ہو، میرے پاس کتنے پڑے ہیں وہ ویک ہیں یا بیمار ہیں، تو انہیں میں الگ کر دیتا ہوں، الگ کیج میں رکھ دیا جاتا ہے، ہاسپٹلائز کر کے ان کی کیئر کی جاتی ہے، نہ کہ انہیں ہم اس طرح نیچر کے حوالے کر دیں کہ دوسرے بڑے پرندے انہیں نوچ کے کھا جائیں، یا کوئی زیادتی ہے۔ تو اس لیے میرے اس پیغام کو آپ بھی عام کریں، اپنی زبانی، میری زبانی، اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور فیوچر پیئرنگ مت لگانا بھولیے گا، پیلفالوپ لائن اور ایکوا، ٹھیک ہے، اور اس سے آپ کو بہت پیارے پیارے بچے آئیں گے جو کہ پہلے ہی کلاس میں آپ کے پیسے پورے ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ اچھا ارن کر پائیں گے۔ 25 سے 30 ہزار میں ایک پیئر آپ کو بآسانی مل جائے گا اچھے بریڈر سے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ 2 سے 3 پیئر لگا لیں، اور آپ ایک ہی سیزن میں اچھا خاصا ارن کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ آپ کے اور میرے پرندے صحیح سلامت رہیں۔ اللہ حافظ۔